पाक फौज का दुश्मन को दंदान शिकन जवाब, इबरत का निशान बना दिया। पाक फौज ने भारत के अब तक 77 ड्रोन्स गिरा दिए हैं। कल रात से अब तक 48 भारतीय ड्रोन्स गिराए गए हैं। 8 मई की शाम तक 29 भारतीय ड्रोन्स को गिराया गया। पाक फौज दुश्मन की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे रही है। तो आपको बता रहे हैं कि पाक फौज का दुश्मन को दंदान शिकन जवाब, इबरत का निशान बनाया, भारतीय ड्रोन्स को मलिया मेज कर दिया। इसका कचरा कूड़ा जो था वो उसके भी मनाजिर हमने आपको दिखाए हैं। भारत कल से अब तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, बड़े शहरों में ड्रोन्स भेज चुका है, लेकिन इन ड्रोन्स को इनके अहदाफ में कामयाबी हासिल नहीं हुई है। जिस मकसद के लिए भारत ने ये ड्रोन्स भेजे थे उस मकसद को नेस्तो नाबूद कर दिया गया है। तो अभी तक की इत्तलात ये हैं कि पाक फौज ने भारत के अब तक 77 ड्रोन्स गिरा दिए हैं। बिल्कुल, यहाँ पर आपको ये बताएं कि पाकिस्तान ने भारत की जानिब से दरअंदाजी की कोशिश फिर नाकाम बनाई है। इसी पर मज़ीद बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साबिक मुशीर कौमी सलामती नासिर जंजुआ साहब। नासिर साहब, जिस तरीके से अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान मुसलसल जो भारत की जानिब से दरअंदाजी की कोशिश की जा रही है उसको नाकाम बना रहा है। 77 एक बहुत बड़ी तादाद है ड्रोन्स की जिनको पाकिस्तान ने तबाह किया है, उनको नाकाम बनाया है, क्योंकि ये भारत की जानिब से भेजे जा रहे हैं पाकिस्तान में सर्वेलेंस के लिए, और ये कोशिश कर रहे हैं कि ये इंफॉर्मेशन निकाल सके, लेकिन उसमें कामयाब नहीं हुए। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, थैंक यू वेरी मच फॉर गेटिंग मी ओवर। आप कल से ये देख रहे हैं और अभी तक 77 ड्रोन्स जो हैं वो गिर चुके हैं। जिस तरीके से आपने सर्वेलेंस कहा, ऑब्जर्वेशन कहा, दूसरा इसका बड़ा मकसद जो है हमारे एयर डिफेंस को न्यूट्रलाइज करने का है। आपको अंदाजा होगा कि जो रेडार्स होते हैं वो अपनी शुआएं बेचते हैं और वो शुआ जो है वापस टकरा के तो आती है, तो जो भी एयरक्राफ्ट या ड्रोन आ रहा होता है तो उसकी लोकेशन उससे पता चलती है। लेकिन इस ड्रोन में ये कैपेबिलिटी है कि वो उन शुआएं जहां से निकल रही होती हैं उस रडार को जाके उस पे गिरते हैं। तो इस तरीके से आपका एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो नकारा बनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आप देख लीजिए कि अल्लाह ताला ने हमें कितनी सबकत दी है इन पे, और किस तरीके से हम सॉफ्ट एंड हार्ड किल दोनों तरीके से उनके ड्रोन्स के जरिए जो वो मकसद हासिल करना चाह रहे हैं उसको हम फेल कर रहे हैं। और ये बड़ी कैपेबिलिटी है हमारी, वरना देखिए कि अगर वो जो हमारी उधर एयर डिफेंस लगी हुई है थ्रू आउट पाकिस्तान के साथ साथ, अगर उसको नुकसान पहुंचे तो आइंदा जो है जब ये एयर का यूज अगर करेंगे तो उसमें उनको बड़ा फायदा हो सकता है। लेकिन हमने उनकी जो एयर फोर्स जो थी उसको भी जो है वो वी गेव देम अ ब्लडी नोज, और जो ड्रोन्स वाली उसकी टेक्निक है उसको भी वी आर गिविंग देम अ ब्लडी नोज। तो माशाल्लाह बहुत फख्र की बात है हमें अपने एयर डिफेंस पे, एयर फोर्स पे, बल्कि पूरी कौम पे ही नाज है माशाल्लाह जो अभी इस वक्त जो रवैया। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि वो जो कोशिश कर रहा था भारत कि हमारे डिफेंस सिस्टम को ट्रेस किया जा सके, वो उसमें भी मुकम्मल नाकाम हुआ है, क्योंकि जो हमारी हिकमत अमली थी, जो हमारी स्ट्रेटजी थी पाकिस्तान आर्मी की, वो कितनी प्रोफेशनल थी कि हमने उनको बासानी नाकाम बनाया, उस तरीके से नाकाम बनाया कि वो इसमें कामयाब नहीं हुए कि वो हमारे डिफेंस सिस्टम को ट्रेस कर सके किसी भी सूरत। बिल्कुल, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, आपने खुद ही इस चीज को एक्सप्लेन कर दिया है कि वो ना सिर्फ नाकाम हुए बल्कि बहुत बुरे तरीके से पिट चुके हैं। यही वो ड्रोन्स है ना जो डेटा वापस ट्रांसमिट करते, तो वो अभी हमारे पास पड़े हुए हैं, तो वो डेटा उनके पास उस तरीके से नहीं गया, और ये अब हमारे पास एक ट्रॉफी की सूरत में आ गए हैं 77 ड्रोन्स। सही, तो इट इज अ जॉब वेरी वेल डन। सही, जबरदस्त। नासिर साहब ये भी फरमाएगा कि हमने देखा है कि भारत जो है वो हमेशा बात करता था कि जी हमने अगर पहल की है या पाकिस्तान पर हमला किया है तो हमने दहशतगर्दों को निशाना बनाया, लेकिन अब ये जो झूठ है ये भी इनका बिल्कुल सामने आ गया खुल के, क्योंकि अब तो शहरी आबादी को LOC पर निशाना बनाया जा रहा है, बिला इश्तियाल वहां पे फायरिंग हो रही है, गोलाबारी कर रहा है। तो अब किस तरह से उसके पास फेस सेविंग का मौका बाकी रह गया, क्योंकि इंटरनेशनली हम देख रहे हैं कि भारत के पास अब कोई जवाब नहीं है, ना फिर खित्ते की सलामती का कोई उसके पास जवाब बचा है। देखिए, इन्होंने दहशत गर्दी का नैरेटिव बनाया, तो ऑब्वियसली इन्होंने फिर यही कहा कि हमने दहशत गर्दों को मारा है।
جو کہ پوری دنیا کے سامنے کھل کے آ گیا ہے کہ یہ معصوموں کو مار کر گئے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کشمیر پہ۔ دیکھیے ہم آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ہماری فوج نے ان کا حال کیا ہے انتہائی برا، تو اب ان کا بس نہیں چل رہا، تو ابھی وہ اپنا فائر جو ہے ہماری پوسٹوں پہ تو وہ کامیاب نہیں ہوئے، تو ابھی ہمارے ڈیپتھ ایریاز میں وہ فائر کرنا شروع ہوئے ہیں جہاں پہ سیویلین آبادیاں ہیں۔ اور ہم کشمیر میں چونکہ سارے مسلمان ہیں تو ہم اس طریقے سے جواباً آبادیوں پہ ایک تو ہمارے اخلاقیات میں ہے ہی نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ سارے مسلمان ہیں، تو ہم اس طریقے سے اس طرح کا فائر کا جواب اس طریقے سے نہیں دے سکتے۔ تو ہم اپنے طرف سے بھرپور اس کوشش میں ہیں کہ ان کی فائرنگ پوزیشنز کو نیوٹرلائز کیا جائے تاکہ یہ ہمارے سیویلینز پہ فائر نہ کریں۔ لیکن آپ نے جو اینگل اٹھایا ہے وہ بہت اچھا اینگل ہے کہ دیکھیے ان کا چہرہ بالکل کھل کے سامنے آ رہا ہے، پہلے بھی معصوم اور اب بھی معصوم، اور یہ دہشت گردی کا جو ہے وہ ڈھکوسلا انہوں نے بنایا تھا وہ کھل کے دنیا کو سامنے نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناصر صاحب جس طریقے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کی اگر ہم بات کریں تو برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا ان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا، پھر ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو سعودی وزیر مملکت خارجہ ہیں وہ بھی پاکستان آ رہے ہیں۔ تو ڈپلومیٹک طریقے سے اگر ہم بات کریں تو ڈپلومیٹکلی پاکستان کس طرف جا رہا ہے اور کتنا اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے اور اس کے کیا اثرات ہوں گے آگے؟ دیکھیے ہر کسی کو جو نیوکلیئر کانفلکٹ ہے اس کا اندازہ ہے کہ کتنی بڑی تباہی لا سکتا ہے، تو لازمی بات ہے جو ذمہ دار دنیا ہے وہ یہ چاہے گی کہ ہم آپس میں جنگ نہ کریں۔ تو یہ ساری باتیں اسی کوشش کا حصہ ہے، اسی رسپانسبلٹی اور میچورٹی کا حصہ ہے، اور آبویسلی پاکستان جو ہے ڈپلومیٹیکلی بہت اس وقت اگریسو بھی ہے اور انگیجڈ بھی ہے۔ تو اس سینس میں یہ وہ رابطے ہیں جو آپس میں ممالک کرتے ہیں اور سچویشن کو پیسیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ صحیح۔ لیکن اب چونکہ انڈیا جو ہے اتنا کچھ کر چکا ہوا ہے اور وہ اندھا اور بہرا ہو کے اس نے تو ان سب کی باتیں نہیں سنی، انہوں نے پہلے بھی یہی کہا تھا۔ تو ابھی آبویسلی ہمیں یہ اس بات کا تو جواب دینا ہی پڑے گا نا، تو پھر بھی ہم ڈپلومیٹیکلی بھی وی ول ٹیک کیئر آف اٹ لیٹر آن۔ صحیح، ٹھیک ہے ناصر صاحب، ڈپلومیٹیکلی ہماری اپروچ بھی بہت اچھی ہے اور پوری دنیا بھی شاید اس کی ہمیں معترف نظر آ رہی ہے، لیکن ایک بہت بڑی چیز، ایک بہت بڑا سوال یہ کہ آج ہم نے دیکھا کہ جے ڈی وینس سے کہہ رہا تھا کہ ہمارا اس تمام تر معاملے سے کوئی سروکار نہیں ہے، آلدو ہمیں امریکہ یہ کہتا نظر آتا ہے کہ ہم پیس میکر ہیں۔ صدر ٹرمپ جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھارت کا جو اقدام ہے وہ شیم ہے، لیکن آج جو جے ڈی وینس کا بیان تھا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، کوئی سروکار نہیں، نیچرل ہے، بھارت نے حملہ کیا، پاکستان نے جواب دے دیا، لیکن پھر بھی کسی نہ کسی طرح کی ذمہ داری امریکہ پہ عائد ہوتی ہے، یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ فیوریٹزم بھارت کو مل رہی ہے امریکہ کی طرف سے؟ دیکھیے بڑی اچھی بات ہے کہ جب اس طرح کا وقت آتا ہے یا مشکل وقت آتا ہے تو بہت سارے لوگ پہچانے جاتے ہیں، تو ابھی یہ ہمارے لیے کافی ہے اس طرح کی چیزیں سمجھنے کے لیے۔ تو یو ایس اور انڈیا جو ہے وہ اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، اور وہ انہوں نے بھی بات اس طریقے سے کی ہے جس کے دو مطلب ہیں، تو ساری باتیں ہمیں ہماری پاک عوام کو سمجھ آتی ہیں نا، تو ٹھیک ہے ہم بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ درمیان میں رہنا، ڈھیلی ڈالی کرنا، اس طرح کا رول جو ہے ایک سپر پاور سے ایکسپیکٹڈ نہیں ہے۔ دے مسٹ بی ویری کلیئر کہ وہ کس طریقے سے حالات کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور ان پہ واقعتاً یہ ذمہ داری آتی ہے کہ وہ بیچ میں آئیں اور انشور کریں، اس طریقے کی باتیں نہ کریں کہ جس میں ڈھیلی ڈھیلی باتیں، اور چونکہ ہم یہ ساری باتوں کی سمجھ رکھتے ہیں۔
इन सारी बातों की समझ रखते हैं। नासिर साहब, लाइन ऑफ कंट्रोल पर हम देख रहे हैं कि भारत आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है और पाकिस्तान की जानिब से इसका जवाब भी भरपूर दिया जा रहा है, लेकिन ऐसे तो कशीदगी में इजाफा होगा, कशीदगी बढ़ेगी। आप फिर सूरत हाल किस तरफ जाता देख रहे हैं? देखिए, सूरत हाल जो भी है, आप जरा मुझे इस बात का सोच के बताइए कि वो हमें मारे तो हम क्या करें? तो हमें यकीनन अपने दफा का हक है ना। बिल्कुल। तो हम तो वही कर रहे हैं। तो फिर अभी सूरत हाल जिस तरफ भी जा रही है, क्या उनको नजर नहीं आ रही? क्या उन पे समझदारी खत्म है? क्या उनकी अकल खत्म है? क्या उनकी रैशनैलिटी खत्म है? तो ये सिर्फ हम नहीं देखना कि किस तरफ जा रही है, तो हम बिल्कुल इस चीज को देख रहे हैं कि किस तरफ जा रही है। और हम ये भी देख रहे हैं कि हमें कौमी गैरत के तकाजे हैं, हमारे पाकिस्तान की सालमियत का मसले का चैलेंज है। तो अभी हर जगह पे हम उसको जो मौसर जवाब दे रहे हैं। आप देखिए माशाल्लाह मीडिया हमारा कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, डिप्लोमेटिकली हम कितना अच्छा, मॉरली हम कितना अच्छा, हमारी पाक अवाम कितनी अच्छी। तो हर सफेर में हम उनको जवाब देंगे। और आप देखिएगा कि ये जो इंडिया का इतना स्टैचर जो बना हुआ था, जी माइटी इंडिया, राइजिंग इंडिया, अभी ये जो फायदा उठा रहे थे ना इंडिया जो है चाइना को अपना फ्यूचर एडवर्सरी शो करके, और पूरी दुनिया इनके पास आई हुई थी और इंडिया को काउंटर वेट बना रही थी, ये उनका भी कॉन्फिडेंस शैटर करेंगे और ये पॉलिटिकल चेंजेस भी होंगी फिर इंडिया में।